इमरान खान साहब अदालत के अंदर पेश हुए तो उन्होंने सीसीटीवी कैमरे की तरफ देखकर हाथ हिलाते हुए ये कहा कि कर्नल साहब मैं इमरान खान बात कर रहा हूँ। ये जो खलाई मखलूक देख रही है ना, वो ये सब कुछ कर रही है। फौज में तकरीबन 90% फौजी हजरात और उनकी फैमिलीज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट देने जा रही हैं। इलेक्शन कमीशन ने कौमी असम्बली के 2 हलकों में इंतखाबात मुलतवी कर दिए हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं इब्रार अहमद महर एडवोकेट। कल जब केस की समाअत के दौरान इमरान खान साहब अदालत के अंदर पेश हुए तो उन्होंने सीसीटीवी कैमरे की तरफ देखकर हाथ हिलाते हुए ये कहा कि कर्नल साहब मैं इमरान खान बात कर रहा हूँ। ये क्या माजरा हुआ और इमरान खान साहब ने ऐसा क्यों कहा, इसको हम डिस्कस करेंगे। और इसके अलावा इलेक्शन कमीशन ने कौमी असम्बली के 2 हलकों में इंतखाबात मुलतवी कर दिए हैं। वो इंतखाबात क्यों मुलतवी किए, उसकी क्या वजह थी, उसको हम डिस्कस करेंगे। और इसके अलावा कौमी सलामती कमेटी का अजलास हुआ जो कि उसका एलामिया जारी कर दिया गया है। इसमें बहुत सारे लोगों की जो ख्वाहिशात थी कि शायद कौमी सलामती कमेटी का जो अजलास होगा उसमें हो सकता है कि इलेक्शन मुलतवी किए जाने के हवाले से कोई बात की जाए, लेकिन बहरहाल उनकी ख्वाहिशात तो पूरी नहीं हो सकी। लेकिन बहरहाल कौमी सलामती कमेटी के अजलास के बाद एलामिया जारी कर दिया गया है। वो एलामिया क्या था उसको हम डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले शेख रशीद साहब के बारे में बात कर लें, क्योंकि 9 मई के वाक़यात के हवाले से जो उनके खिलाफ एक FIR हुई थी, बल्कि ख्याल एक से ज़्यादा FIRs हुई थी। काफ़ी FIRs में उनकी ज़मानत प्री रेस्ट बेल जो है वो कंफर्म हो गई। सिर्फ एक उनकी प्री रेस्ट बेल खारिज हुई, उसमें उनको गिरफ्तार कर लिया गया। तो उनकी बेल आफ्टर रेस्ट फाइल की गई थी दहशतगर्दी अदालत में, तो जिसमें आज की तारीख मुकर्रर थी, लेकिन आज उसमें समाअत नहीं हो सकी क्योंकि दहशतगर्दी के जज साहब आज मौजूद नहीं थे। तो उनकी अदम मौजूदगी की वजह से समाअत नहीं हो सकी और आइंदा डेट 24 जनवरी पड़ गई है। यानी कि अब देखते हैं कि 24 जनवरी को शेख रशीद के केस में समाअत होती है या नहीं होती। लेकिन इसमें मैं आपको ऑलरेडी ये बता चुका हुआ हूँ कि हो सकता है कि इस केस के अंदर उनकी जमानत हो भी जाए। अगर जमानत हो भी गई तो उनको किसी न किसी और केस के अंदर गिरफ्तार कर लिया जाएगा। बहरहाल इलेक्शन से पहले शेख रशीद का जेल से बाहर निकलना मुझे नजर नहीं आता। अच्छा, इसके अलावा इमरान खान साहब के केसों के हवाले से बात करें तो आज तोशा खाना नायब केस की समाअत रावलपिंडी अडयाला जेल में होगी। इमरान खान और बुशरा बीबी के वकला गवाहों के बयानात पर जिरा करेंगे। एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर रोजाना की तरह जुडिशल कम्प्लेक्स एहतसाब अदालत बंद करके जेल में जाकर समाअत करेंगे। तोशा खाना केस में लास्ट डेट के ऊपर इमरान खान और बुशरा बीबी के ऊपर फर्द जुर्म आयद कर दी गई थी। इमरान खान उस दिन अदालत के अंदर मौजूद थे, लेकिन बुशरा बीबी चूंकि अदालत में मौजूद नहीं थी, उनकी गैर मौजूदगी में फर्द जुर्म आयद की गई। मैं पहले भी इस हवाले से बता चुका हुआ हूँ कि किसी भी मुलजम के खिलाफ उसकी गैर मौजूदगी में फर्द जुर्म आयद नहीं की जा सकती। लेकिन उस दिन चूंकि बुशरा बीबी अदालत के अंदर मौजूद नहीं थी, इसके बावजूद जज साहब ने इमरान खान और बुशरा बीबी के खिलाफ फर्द जुर्म आयद कर दी। ये एक बड़ी इलीगैलिटी है। मेरा ख्याल है कि PTI के वकला को इसको चैलेंज करना चाहिए। अच्छा जी, इसके अलावा 9 मई के हवाले से जो इमरान खान के खिलाफ 13 मुख्तलिफ केसेस दर्ज किए गए थे, उनकी जमानतों के ऊपर समाअत आज रावलपिंडी की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में होगी। अब देखते हैं कि उस समाअत के बाद इमरान खान को जमानत मिलती है कि नहीं मिलती। अच्छा जी, आ जाते हैं अपने मेन टॉपिक्स की तरफ कि कल जब अडयाला जेल के अंदर इमरान खान के केस की समाअत हो रही थी, तो जैसे इमरान खान अदालत के अंदर आए हैं तो उन्होंने वहां पर जो एक CCTV कैमरा लगा हुआ था उसको देख के उसकी तरफ हाथ करके उन्होंने कहा, कर्नल साहब मैं इमरान खान बोल रहा हूँ। तो ये इमरान खान को ऐसा करने की जरूरत क्यों पेश आई? क्योंकि इमरान खान साहब को पता है कि ये उनके खिलाफ जितने भी मुकदमात बनाए गए हैं और उनको जेल के अंदर बंद किया, उसके पीछे कौन सी ताकतें जो हैं वो ये सारे मामला कर रही हैं। तो इमरान खान साहब की मैं फिर भी ये बड़ी जुर्रत समझता हूँ कि जबकि उनको पता है कि ये सारे मामला कौन कर रहा है। मैं समझता हूँ खान साहब ने ये बड़ी जुर्रत का मुजाहरा किया है कि उन्होंने कैमरे की तरफ देख के हाथ हिला के ये कहा कि कर्नल साहब मैं इमरान खान बात कर रहा हूँ। बहरहाल इमरान खान के ये कहने से अदालत का माहौल काफ़ी खुशगवार हो गया और इस डायलॉग के ऊपर लोगों ने हंसना शुरू कर दिया। इसमें इमरान खान साहब ने यह भी कहा कि जज साहब का इसमें कोई कसूर नहीं है, ये जो खलाई मखलूक देख रही है ना वो ये सब कुछ कर रही है। तो चलें, बहरहाल खान साहब ने जो किया दुरुस्त किया, लेकिन इमरान खान साहब की जुर्रत को सलाम पेश करना पड़ेगा कि इतने सख्त हालात होने के बावजूद, इतने मुकदमात का सामने करने के बावजूद, 5-6 महीने हो गए जेलों की सजा काटने के बावजूद इमरान खान साहब की असाब बड़े मजबूत है। उन्होंने हिम्मत नहीं आ रही और उन्होंने फिर भी एक दफा उसी शख्स को टारगेट किया जिनके बारे में उनको पता है कि सब कुछ कौन करवा रहा है। इमरान खान साहब ने यह भी कहा कि फौज में तकरीबन 90% फौजी हजरात और उनकी फैमिलीज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट देने जा रही हैं। अच्छा जी, इसके अलावा इलेक्शन कमीशन ने कौमी असम्बली के 2 हलकों के इंतखाबात मुलतवी कर दिए हैं। उसकी सूरत इस तरह से थी कि NA 83 और NA 85 सरगोदा में इलेक्शन मुलतवी होने का नोटिस जारी कर दिया गया है। इलेक्शन कमीशन के ROs ने दोनों हलकों के उम्मीदवार सादक अली की वफात के बायस इंतखाबी शेड्यूल मनसूख कर दिया है। मरहूम सादक अली सरगोदा के 2 हलकों NA 83 और NA 85 से उम्मीदवार थे। ROs ने दोनों हलकों में इलेक्शन शेड्यूल मनसूख करने के लिए पब्लिक नोटिस जारी कर दिया है। NA 83 और 85 में इलेक्शन अब आम इंतखाबात के बाद होंगे।
تو یہ چونکہ ایک کینڈیڈیٹ جو کہ 2 حلقوں سے تھا اس کی وفات ہوگی تو اس کی ڈیتھ کی وجہ سے الیکشن ملتوی کر دیا گیا ہے. اب جو جنرل الیکشن 8 فروری 2024 کو ہونے والے ہیں اس کے بعد اس کا نیا شیڈول جاری کیا جائے گا. اچھا جی، آ جاتے ہیں قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہوا اور اس کا اعلامیہ جاری کر دیا گیا. آلدو کہ اس میں بہت سارے ایسے لوگ تھے جن کو یہ انتظار تھا کہ ہو سکتا ہے کہ جو یہ قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہونے جا رہا ہے اس میں کوئی الیکشن کے حوالے سے بات چیت کی جائے اور الیکشن ملتوی کیا جائے، لیکن ان کی خیر امید پوری نہیں ہو سکی. الیکشن کے ٹاپک کے اوپر کوئی بھی بات نہیں کی جا سکی. اس کا مطلب یہ ہے کہ الیکشن 8 فروری 2024 کو ہی ہونے والے ہیں. لیکن قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں ایران سے تعلقات بحالی پر اتفاق کیا گیا ہے. اس کی تفصیل اس طرح سے ہے کہ جو کہ اعلامیہ جاری کیا گیا کہ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کی زیر صدارت پاک ایران کشیدگی سے متعلق قومی سلامتی کمیٹی کا غیر معمولی اجلاس ہوا. اس میں پاکستان کی سالمیت اور خود مختاری کا ہر قیمت پر تحفظ کے عزم کا اعادہ کیا گیا. قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر، چیف آف اسٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا، ایئر اور نیول چیف سمیت نگران وزراء دفاع، خارجہ، خزانہ، انٹیلیجنس اداروں کے سربراہان شریک ہوئے، جبکہ ایران میں پاکستان کے سفیر مدثر علی ٹیپو بھی اجلاس میں شریک ہوئے. قومی سلامتی کمیٹی کا جارحیت کے جواب میں مؤثر کارروائی پر فوج کو زبردست خراج تحسین پیش کیا گیا. قومی سلامتی کمیٹی کو پاک ایران کشیدگی کے علاقائی سلامتی پر اثرات پر بریفنگ دی گئی اور قومی سلامتی کمیٹی کو آپریشن مرگئے برسر مچار پر تفصیلی بریفنگ دی گئی. بریفنگ میں قومی سلامتی کمیٹی کو ایرانی حدود میں پاکستانی بلوچ دہشت گردوں کے خلاف آپریشن کے حوالے سے بتایا گیا. قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں ملکی سرحدوں کی صورتحال کے علاوہ مستقبل میں خود مختاری کی خلاف ورزیوں سے نمٹنے کے لیے تیاریوں کا بھی جائزہ لیا گیا. بریفنگ میں کمیٹی کو بتایا گیا کہ پاکستان مستقبل میں ایسی خلاف ورزی کا بھرپور جواب دینے کے لیے تیار ہے. قومی سلامتی کمیٹی کے اعلامیہ میں کہا گیا کہ ایران ہمسایہ اور برادر مسلم ملک ہے. کمیٹی نے سیکیورٹی خدشات دور کرنے کے لیے مواصلاتی ذرائع استعمال کرنے پر اتفاق کیا. قومی سلامتی کمیٹی کے اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ دہشت گردی کی لعنت سے آہنی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا. اعلامیہ میں بتایا گیا ہے کہ پاکستان کو دہشت گردی کے خلاف جنگ میں سب سے زیادہ نقصان پہنچا. قومی سلامتی کمیٹی کا ایران سے تعلقات بحالی پر اتفاق کیا گیا ہے. کمیٹی کے مطابق پاکستان ایران سفارتکاری اور بات چیت سے طریقے تعلقات بحال کریں گے. کمیٹی کے اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ پاکستان کی قومی اور سرحدی خود مختاری کا ہر قیمت پر دفاع کیا جائے گا اور پاکستان کی خود مختاری کی خلاف ورزی کا بھرپور ریاستی طاقت سے جواب دیا جائے گا. پاکستان UN چارٹر کے مطابق تمام ممالک کی خود مختاری کا احترام کرتا ہے. باہمی معمولی نوعیت کے مسائل مذاکرات و سفارتکاری سے حل کریں گے. چلے یہ جو ایران کے متعلقہ بات ہوئی یہ تو بڑی اچھی بات ہے. ایران نے پاکستانی فضائی حدود کی خلاف ورزی کی، پاکستان کے اوپر حملہ کیا، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بات ٹھیک ہے کہ معاملات جو ہیں اچھے طریقے سے بیٹھ کر احسن طریقے سے حل ہونے چاہیے. لیکن اگر پاکستان ایران کے اس حملے کے جواب میں ان کے دانت کھٹے نہ کرتا، بھرپور طریقے سے کارروائی نہ کرتا، میزائل سے حملہ نہ کرتا اور ایران کے اندر موجود جو دہشت گرد ہیں ان کے ٹھکانوں کو تباہ نہ کرتا، تو شاید پھر یہ معاملات حل ہونے کی طرف نہ آتے. لیکن چلیں اب یہ اچھا ہو گیا ہے، معاملات اچھے طریقے سے خوش اسلوبی سے بیٹھ کے ہی حل ہو جانے چاہیے. اب چونکہ دونوں وزراء خارجہ پاکستان اور ایران کے وزراء خارجہ کا بھی آپس میں رابطہ ہوا، انہوں نے ٹیلی فون کے اوپر دوستانہ انداز میں گفتگو کی. یہ اچھی بات ہے کیونکہ لڑائی جھگڑا کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہے. اچھی بات یہی ہے کہ معاملات جو ہے وہ خوش اسلوبی سے طے ہو جانے چاہیے. تو انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ٹائم نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.